अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, फिट होंगे, राजी होंगे। जी मैं हूँ आपका अपना तनवीर और आप सुन रहे हैं तनवीर की बातें। आपको खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम कहता हूँ आज की इस नई वीडियो, आज के इस नए व्लॉग में। आज का जो हमारा व्लॉग है वो खुशियों से, मुबारकों से तो भरा हुआ है, लेकिन उसमें कई सवालिया निशान भी हैं। तो लेकिन सबसे पहले हम जनाब खुशी की बात आपको सुनाते हैं कि कल जो जैद भाई की वीडियो लगी उसमें अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली जिस चीज़ का वेट था वो काम हो गया और चाचू स्टार और आयशा सिस्टर की सुलह हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मुबारकबाद तो हम पेश कर ही रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी कुछ बातें हैं। वीडियो के साथ आपने बने रहना है, ठीक है। वीडियो को फुल वॉच करना है प्लीज़, आपको फिर हकीकत की यकीनन समझ आएगी। लेकिन पहले हम इन सब को मुबारकबाद पेश करते हैं, चाचू स्टार को, माँ मुनीरा को, आयशा सिस्टर को और छोटू वीर को, कि मेरी तरफ से जी आपको बहुत बहुत मुबारक। और उम्मीद करता हूँ और दुआ गो भी हूँ कि अल्लाह ताला आपको हमेशा इस सुलह पे कायम रखे और अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ फरमाए। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आप यूँ ही हंसते मुस्कुराते रहें। बड़ी खुशी हुई कि आपकी सुलह हो गई। सुलह एक अच्छा अमल है, ठीक है। और काफ़ी देर से ये सिलसिला चल भी रहा था, पहले भी बात हुई 2 माह पहले, तो आपके भाई ने भी वीडियो लगाई। इख्तलाफात बातों से होते हैं, इंसानों से कोई इख्तलाफ नहीं। तो 2.5 साल गुजर गए थे, उसके बाद ये सुलह होनी थी, ठीक है। उनकी बेटी ने गलती की, लेकिन चाचू स्टार ने उनको माफ़ किया, सुलह के लिए राज़ी हो गए। तो फाइनली वो टाइम कल आ गया जिसमें वो एक दूसरे के मतलब के गले मिले। तो मुझे बड़ी खुशी हुई। वहाँ पे भी थोड़ा सा इमोशनल टाइम आ गया, क्योंकि 2-2.5 साल बाद मुलाकात हो रही थी, तो यकीनन ये बनता था। लेकिन वहाँ पे एक पहला सवालिया निशान तो ये था कि चाचू स्टार की खामोशी, कि जैसे ही वो छोटू वीर के घर के सामने पहुँचे, अंदर गए, जितनी भी वीडियो देखी है उसमें उन्होंने कोई एक अल्फाज भी नहीं बोला। तो कई सवालात ये खामोशी पैदा कर रही हैं, लेकिन कबल इस वक्त कुछ भी कहना ठीक नहीं होगा। तो कोई भी ब्लंडर मैं अपनी तरफ से नहीं मारूंगा, क्योंकि पहले भी एक वीडियो मैंने देखी है वकार भाई की, तो वो भी ये बात कर रहे थे। जब मैंने वीडियो देखी तो मुझे भी लगा कि इतनी खामोशी क्यों है, लेकिन वो चीज़ें तो बाद में आएंगी, कबल इस वक्त मैं भी कुछ नहीं कहूँगा। लेकिन एक दरख्वास्त मैं आयशा सिस्टर से ज़रूर करूँगा, छोटू वीर से ज़रूर करूँगा कि माँ मुनीरा और चाचू स्टार आपका माँ बाप है, आप लोगों की गलती थी। उनका बड़ा पाना है कि वो फिर भी आपके दरवाजे पे चल के आए। आपको भी चाहिए कि अब दिल से उनसे माफ़ी मांग लें, जितने भी आपने गलतियां की, जो भी आपके इख्तलाफात हैं उनको ख़त्म करें, अपनी गलती की माफ़ी मांगें। आपका ये सिलसिला हमेशा अल्लाह पाक चला के रखे और आप इस सुलह पे कायम रहें। तो आ जाते हैं जी, अब मुनाफिकों की बारी आ गई। तो सवाल ये बनता है, अब कुछ लोग कहेंगे कि ये तनवीर ने जी नया शोशा छोड़ दी। ये नया शोशा नहीं है, ये गौर तलब बात है। ये वीडियो के अंदर ही हुआ है सारा कुछ। मैं कोई अपनी तरफ से स्टेटमेंट नहीं दे रहा, जो वीडियो में मैंने देखा उसी पे मैं रिएक्ट कर रहा हूँ, उसी पे ही मैं रिएक्शन दे रहा हूँ। पहला सवालिया निशान, ये मैं अकेला नहीं बात कर रहा, वो था चाचू स्टार का, कि जैसे ही घर के अंदर उनकी एंट्री हुई, खामोशी। खामोशी क्यों थी? आयशा भी बोलती रही है, छोटू वीर भी बोलता रहा है। छोटू वीर ने पहले एक व्लॉग बनाया था जिसमें उसने कलमा भर के कहा था कि मेरा कोई भी उनसे इख्तलाफ नहीं, मैं मुखलिस हूँ। तो ये अच्छी बात है, ऐसे मुसलमान हम इस चीज़ को मानते हैं। जब वो दोबारा मिले हैं, वो खुले मथे के साथ उसको मिले। जब चाचू स्टार वहाँ पहुँचा है तो खुश हो के उसको छोटू मिला है, उसकी बेटी उसको खुश होके मिली है। ठीक है, वो इमोशनल हो गए, वो बनता था, लेकिन कहीं भी उन दोनों ने कोई खामोशी नहीं की। बाकी लोग भी बोल रहे थे, लेकिन चाचू स्टार खामोश थे। ये खामोशी क्यों थी, ये आगे जाके पता चलेगा। लेकिन दुआ गो हूँ कि अल्लाह करे ये खामोशी के नताज भी अच्छे हों, ताकि इतने देर से ये मिले हैं और दोनों तरफ से मतलब जो भी गलतियाँ थी वो माफ़ की गई, ठीक है। तो ये एक अच्छा अमल है सुलह। बाकी चाचू स्टार अपनी बात पे कायम रहे, उनको मैं सलाम पेश करता हूँ। और अपनी बीमार पोती को छोड़ के आए, तो सब बहन भाइयों से रिक्वेस्ट भी है उस बेटी के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उसको जल्द सेहत दे और चाचू स्टार की परेशानी को अल्लाह पाक दूर करे। इंतहाई ये काबिल एहतराम है, इनके लिए मैंने काफ़ी वीडियोस भी बनाई, इनके लिए काफ़ी सारा परेशान भी रहा। जब इनकी और मेरी बात भी हुई, तो जब मैंने माँ मुनीरा से बात की, यकीनन वो रो पड़ी। चाचू स्टार से भी मेरी बात हुई, ठीक है। तो काफ़ी मैं एक वीडियो में पहले भी बता चुका हूँ कि लोगों ने इनकी नींदें उड़ा दी। काफ़ी रातें ये लोग सोए नहीं, परेशान थे, लेकिन इनको मैं एक ही तसल्ली देता रहा कि इंशाल्लाह वो टाइम आएगा। सच आता थोड़ा देर से है, लेकिन इंशाल्लाह
آپ کو اس کا پورا انشاءاللہ انصاف ملے گا. آپ مطمئن رہیں, اپنے اللہ سے اپنا رابطہ قائم رکھیں, تو الحمدللہ آج وہ چیزیں سامنے آ گئی ہیں, وہ چیزیں سچ ہو رہی ہیں الحمدللہ. لیکن ادھر جو سب سے منافق بندہ ہے, اگر میں غلط ہوں تو آپ نے مجھے بتانا ہے. اس صلح کے دوران کشکول مافیا کا جو صدر ہے آصف, اس کو آپ نے دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا. آپ یہیں سے اب اندازہ لگا لیں کہ وہ بندہ اتنے بڑے ایونٹس میں آیا ہی نہیں, اتنی بڑی خبر میں وہ آیا ہی نہیں, اتنی بڑی صلح میں وہ آیا ہی نہیں. اس سے بڑی بھی کوئی صلح ہو سکتی ہے کہ بچے اپنے ماں باپ سے مل رہے ہیں 2.5 سال بعد. چلو اس کے اختلافات تھے, چاچو اسٹار سے تھے یا کسی اور کے ساتھ تھے, اپنے بھائی کے ساتھ تو نہیں تھے. اس کو اس صلح میں شامل ہونا چاہیے تھا. دوسرا میں نے ایک چیز اور نوٹ کی ہے کہ چھوٹو ویر کے جو والد صاحب ہیں وہ بھی اس ولاگ کے اندر نظر نہیں آئے. ٹھیک ہے, چھوٹو ویر کی دونوں جو بیوی ہیں وہ نظر آئی ہیں, شہد ویر نظر آیا ہے, اقبال ویر جو ساتھ گئے تھے وہ تو چلے ساتھ تھے. باقی ان کی فیملی میں سے میں نے کوئی فرد جو ہے وہ نہیں میں نے دیکھا. اور یہ میں اس وقت سے سوچ رہا ہوں کہ اتنی دیر لگی, اتنا ٹائم لگا اس صلح کو کرواتے, لیکن الحمدللہ یہ صلح اپنے انجام کو پہنچی. مجھے بڑی خوشی ہوئی. میں اگین بھی سب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ کل میں نے ویڈیو لگائی تھی شاہد بھائی پہ, ان کی میں نے ویڈیو دیکھی جس میں وہ رو رہے تھے, تو یقیناً میں بھی بہت ایموشنل ہو گیا. مجھ سے وہ ویڈیو برداشت ہی نہیں ہوئی, میں دیکھ کے رہ ہی نہیں سکا کہ میں ویڈیو بھی بناؤں, ان کے لیے دعا بھی کروں, کیوں وہ ہمارا بھائی ہے. کریٹر سب بہن بھائیوں کی طرح ہوتے ہیں, باتوں کے اختلاف ہوتے ہیں, وہ ممکن ہے آج بھی ہو ان سے. لیکن شہد ویر ایسا یوٹیوبر تھا, یقیناً کافی سارے یوٹیوبروں نے ان کو دیکھ کے شروع کیا, ممکن ہے میرا بھی اس میں نام ہو. لیکن سم ٹائم حالات آپ کو اس طرح کر دیتے ہیں کہ آپ پھر دنیا سے منہ چھپاتے ہیں, یا آپ کے لیے پریشانیاں نہیں بن جاتی ہیں کہ آپ اپنے پاؤں پہ بھی سم ٹائم نہیں کھڑے ہو سکتے, پریشانیوں کی وجہ سے, مشکلات کی وجہ سے. عظمیٰ نے جو بھی کیا اس نے غلط کیا. میری جتنی بھی ویڈیو ہے وہ اٹھا کے دیکھ لیں, اس نے جو بھی کیا غلط کیا. اپنے بچوں کے ساتھ غلط کیا, اپنے شوہر کے ساتھ غلط کیا, اپنے ماں باپ کے ساتھ غلط کیا. آج 2.5 سال بعد بھی عائشہ اپنے ماں باپ کو مل گئی ہے. لوگوں کو بھی بات کی سمجھ آتی ہے, لیکن جو کام اس نے کیا, جو جرم اس نے کیا, وہ انتہائی ناقابل برداشت ہے. اب سب سے اگین یہ ریکویسٹ کرتا ہوں, جتنے بھی ویر برادران ہیں, کہ یار پلیز اب اس صلح کو قائم رہنے دیں. کوئی بھی اختلافات آپ لوگوں کے ہیں تو پلیز خدا را اس کو ختم کریں, یہ صلح کو قائم رہنے دیں. اور دوسری بات ایک اور, کہ اب چاچو اسٹار نے کیا بڑا پن, وہ آیا ہے. اب ان سے بھی میری درخواست ہے کہ جو آپ کی کمٹمنٹ ہے اس پہ آپ بھی قائم رہیں, اپنے ماں باپ کے گھر جائیں. ٹھیک ہے, ماں منیرہ بھی یقیناً آج آ گئی ہوں گی, ان کو عمرے کی بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ٹھیک ہے, تو آپ ضرور جا کے ان سے ملیں. میں نے چھوٹو ویر کا ولاگ دیکھا جس میں ماں منیرہ جو ہے وہ ویڈیو کال پہ عائشہ سسٹر کے ساتھ بات کر رہی تھی. ٹھیک ہے, تو یقیناً ان کو بھی جانا چاہیے, ثابت کرنا چاہیے کہ ہمارے دل میں بھی اب کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, پہلے صلح کی بات ہوئی, اس کے بعد پھر اختلاف ہو گئے, تو اللہ تعالیٰ کرم کرے یہ اختلافات ختم ہو, یہ ہنسی خوشی رہیں. باقی جو منافق ہیں ان کے بارے میں بھی آپ نے سوچنا ہے, تائید کرنی ہے آپ لوگوں نے, اور اللہ ان کو بھی ہدایت دے. باقی آج کی ویڈیو کو ادھر ہی اینڈ کرتے ہیں, کل انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.